अस्सलाम वालेकुम। GA न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूं जाहिद मिर्ज़ा। सबसे पहले एक नज़र अब तक की खबरों पर। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने मुस्लिम लीग नून के कायद और साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के खिलाफ अदलिया मुखालिफ तकारीर से मुताल्लिक दरख्वास्त खारिज कर दी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में नवाज शरीफ के खिलाफ सन 2018 के बयानात पर तौहीन अदालत की कार्रवाई की इस्तदा की गई थी। चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने नवाज शरीफ के खिलाफ दरख्वास्त की समाअत की, ताहम दरख्वास्त गुजार शहरी अदनान इकबाल की जानिब से कोई भी पेश ना हुआ। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद आमिर फारूक ने नवाज शरीफ के खिलाफ दरख्वास्त अदम पैरवी पर खारिज कर दी। बिलावल भुट्टो छोटे भाई की तरह हैं, इल्ज़ाम तराशी के बजाय पुख्ता सियासत की तरफ बढ़ना चाहिए। शहबाज शरीफ ने बिलावल भुट्टो को बड़ा मशवरा दे दिया। मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ ने कहा है कि बिलावल भुट्टो छोटे भाई की तरह हैं, हमने 16 माह साथ काम किया है, हमें पुख्ता सियासत की तरफ बढ़ना चाहिए क्योंकि रोने धोने और इल्ज़ाम तराशी से कुछ नहीं होगा। कोयटा में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए शहबाज शरीफ ने कहा कि हमें मिलकर सूबे को खुशहाल बनाना है और हमें मिलकर ही मुआशी माशरती मसाइल को हल करना है। नवाज शरीफ की बलोचिस्तान की तरक्की के लिए अमली काविशें कौम के सामने हैं। नवाज शरीफ के दौर में सड़कों का जाल बिछाया गया, जबकि पिछली हुकूमत के 4 साल में तबाही और बर्बादी हुई। उन्होंने कहा कि लश्करी रईसानी को मुस्लिम लीग नून में शमूलियत की दावत देने आया हूँ, उनकी शमूलियत से पार्टी को तक़वियत मिलेगी। सियासी अकाबरीन ने मुस्लिम लीग नून में शमूलियत इख्तियार की है। बलोचिस्तान की सियासी जमातों के रहनुमाओं ने मुलाकात की है, मैं बहुत ही मुतमईन हूँ। शहबाज शरीफ का मजीद कहना था कि सरदार अयाज सादिक और शेख जाफर मंदोखेल लश्करी रईसानी के साथ बैठकर मामलात को हल करेंगे। बलोच पश्तून सेटलर्स और हज़ारा अफराद के सूबे में बड़ी खिदमात हैं। नवाज शरीफ की दिहाइयों से पुख्ता सोच है कि बलोचिस्तान के मसाइल हल करना चाहिए। उन्होंने कहा कि जिसे अवाम वज़ीर आज़म मुंतखब करेंगे, कौम उसे ही कबूल करेगी। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं और आपको बताएं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 15 नवंबर से अदालत में केस के लिए पेश होने वाले वकला के लिए गाउन पहनना लाजमी करार दे दिया। तफसीलात के मुताबिक इस्लामाबाद हाई कोर्ट में सीनियर वकील और डेप्यूटी अटॉर्नी जनरल बगैर गाउन पहने रोस्टर्न पर आए, जिस पर चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने दौरान समाअत वकला से मुकालमा करते हुए कहा, माजरत के साथ आप लोगों को हाई कोर्ट के अहकामात का पता नहीं है। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इस्तफसार किया कि आप सीनियर वकला हैं और एक डेप्यूटी अटॉर्नी जनरल भी हैं, लेकिन दोनों बगैर गाउन के। दौरान समाअत वकला ने अपने रवैये पर माजरत करते हुए कहा कि आइंदा गाउन पहनकर अदालत में पेश होंगे। खैबर पख्तूनख्वा के MD कैट टेस्ट में नकल के बाद अब पब्लिक सर्विस कमीशन टेस्ट में भी जदीद तरीके से नकल करने का इंकिशाफ हुआ है। पब्लिक सर्विस कमीशन का कहना है कि महकमा आबपाशी और CNW इम्तहानात में 18 उम्मीदवारान नकल करते हुए रंगे हाथों पकड़े गए हैं। उम्मीदवारान से इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस, गाइड और नकल के दूसरे मवाद भी बरामद हुए हैं। कमीशन ने नकल करने वालों के खिलाफ कार्रवाई की तफसीलात मुरतब कर ली हैं। तफसीलात वज़ीर आज़म पोर्टल पर होने वाली शिकायत की बुनियाद पर मुरतब की गई हैं। खबर शामिल करते हैं हैदराबाद से और आपको बताएं, हैदराबाद गैरिजन में यौम इकबाल की मुनासिबत से बेतबाजी इंटर यूनिवर्सिटी मुकाबलों का इनेकाद किया गया है। पाक आर्मी की जानिब से तलबा के माबैन बेतबाजी मुकाबले अल्लामा इकबाल को खराजी अकीदत पेश करने के लिए मुनाकिद किए गए। हैदराबाद रीजन की 14 यूनिवर्सिटीज़ की 16 टीम्स को बेतबाजी के मुकाबलों में मदऊ किया गया था। हर यूनिवर्सिटी से 15 तलबा मुकाबलों में शरीक हुए और मजमूई तौर पर 210 तलबा ने मुकाबले में हिस्सा लिया। माहिर तालीम अफराद पर मुश्तमिल ज्यूरी ने मुकाबलों के नताइज का ऐलान किया। ज्यूरी में प्रोफेसर डॉक्टर शाजरा हुसैन जामिया सिंध, प्रोफेसर डॉक्टर अतीक अहमद जिलानी शोबा उर्दू, प्रोफेसर डॉक्टर तंजीम अल फिरदौस जामिया कराची शामिल थीं। तमाम टीम्स के माबैन बेहतरीन मुकाबला हुआ, ताहम जामिया सिंध ने पहली जबकि पिम्स यूनिवर्सिटी ने दूसरी पोजीशन हासिल की। असातिज़ा और तलबा ने पाक आर्मी को खिराज तहसीन पेश करते हुए कहा कि इस तरह के प्लेटफॉर्म मुहैया करने से सलाहियत और वतन सरशारी में इजाफा होता है। चीन के सदर शी जिनपिंग एशिया पैसिफिक इकोनॉमिक कॉरपोरेशन के इजलास में शिरकत के लिए अमरीका पहुंच गए।
چین کے صدر شی جن پنگ ایشیا پیسیفک اکنامک کارپوریشن اجلاس میں شرکت کے لیے امریکہ کے شہر سان فرانسسکو پہنچ گئے ہیں۔ خیال رہے کہ 6 برسوں میں چین کے صدر کا یہ پہلا دورہ امریکہ ہے، جہاں صدر شی جن پنگ اپنے امریکی ہم منصب صدر جو بائیڈن سے ملاقات کریں گے۔ چین اور امریکہ کی صدر کی ملاقات میں اسرائیل فلسطین جنگ، یوکرین جنگ اور اقتصادی صورتحال پر بھی بات کیے جانے کا امکان ہے۔ غزہ میں اسرائیلی مظالم کے خلاف امریکہ کے یہودی بھی سراپائے احتجاج۔ امریکی شہر آکلینڈ کی سرکاری عمارت کے اندر یہودی مظاہرین نے دھرنا دے دیا۔ دھرنے میں شریک مظاہرین نے غزہ میں جنگ بندی کے نعرے لگائے، جبکہ شکاگو میں بھی جنگ بندی کے پلے کارڈز ہاتھ میں اٹھائے یہودیوں نے مظاہرہ کیا اور اس دوران ٹرانسپورٹیشن سینٹر کے راستے بھی بند کر دیے، جبکہ دوسری جانب پولیس نے مظاہرین کے خلاف کارروائی کی اور اس دوران 100 سے زائد مظاہرین کو گرفتار کر لیا۔ واضح رہے کہ اسرائیل نواز پالیسی پر امریکی حکومت کے 500 سے زائد اہلکار صدر جو بائیڈن کے خلاف سراپائے احتجاج ہیں۔ اور اب ایک نظر جی اے اسپورٹس پر۔ شاہد آفریدی نے ایشوریہ رائے سے متعلق رزاق کے بیان پر اسٹیج پر بیٹھ کر ہنسنے کی وضاحت کر دی۔ 2 روز قبل کراچی میں تقریب ہوئی جس میں سابق کرکٹرز نے شرکت کی، جن میں شاہد آفریدی، عبدالرزاق، کامران اکمل، مصباح الحق، عمر گل، سعید اجمل، راشد لطیف اور شعیب ملک شامل تھے۔ دوران گفتگو پی سی بی پر تنقید کرتے ہوئے رزاق نے بالی ووڈ اداکارہ ایشوریہ رائے پر نامناسب جملے کہے، جس کے بعد سوشل میڈیا پر ان پر سخت تنقید کی گئی۔ ان کے ساتھ بیٹھے عمر گل اور شاہد آفریدی اس بیان پر ہنسے اور تالیاں بھی بجائیں، جس کے بعد ان دونوں پر بھی تنقید کی گئی۔ تاہم اب شاہد آفریدی نے اس پر وضاحت جاری کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ بہت غلط مذاق تھا، اس قسم کا مذاق ہرگز نہیں ہونا چاہیے۔ میں رزاق کو میسج کر کے کہوں گا کہ معافی مانگے۔ واضح رہے کہ عبدالرزاق اپنے بیان پر پہلے ہی معافی مانگ چکے ہیں۔ اور اب ایک نظر جی اے انٹرٹینمنٹ پر۔ بالی ووڈ کی اسٹائلش اور سپر اسٹار اداکارہ کرینہ کپور نے سیف علی خان سے شادی کی بڑی وجہ بتا دی۔ کرینہ کپور نے حال ہی میں انکشاف کیا ہے کہ میرے اور سیف کی شادی کرنے کی واحد وجہ یہ تھی کہ ہمیں بچے چاہیے تھے۔ کرینہ نے بتایا کہ میں اور سیف شادی سے قبل لیو ان ریلیشن شپ میں تھے، یعنی ساتھ ہی رہتے تھے۔ جب ہم نے اگلا قدم اٹھانے کا سوچا جو کہ شادی تھا، تو اس کی وجہ یہی تھی کہ ہم بچوں کے خواہشمند تھے، ورنہ ہم ایسے بھی رہ سکتے تھے۔ اداکارہ کا مزید کہنا تھا کہ میں چاہتی تھی کہ اپنی زندگی اپنے بچوں کے ساتھ گزاروں، میں اپنا ہر کام ان کے ساتھ کرنا چاہتی ہوں۔ کرینہ نے مزید کہا کہ اب میں اپنی خاندانی زندگی پرسکون گزارنا چاہتی ہوں اور دوسروں سے ملاقات وغیرہ کا اب کوئی شوق نہیں۔ میری زندگی شوہر بچوں کے گرد گھومتی ہے اور انہی کے ساتھ بے حد خوش ہوں۔ کرینہ کپور نے یہ بھی دعویٰ کیا کہ اگرچہ وہ 43 برس کی ہو چکی ہیں اور وہ 2 بچوں کی ماں بھی ہیں، لیکن اس کے باوجود وہ آج بھی خوبرو اور پرکشش ہیں۔ نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے جی اے نیوز نیٹ ورک، ہمارے ساتھ رہیے۔ جیو، سچ کے سنگ۔